उकाड़ा के नवाही गौंचा रुस्तमवाला खरल फाउंडेशन का जन्नत अजीज आई हस्पताल के तावन से फ्री आई कैंप राय गुलजार शाकर बानी खरल फाउंडेशन के डेरे पर लगाया गया। राय अतीकुर रहमान खरल कोऑर्डिनेटर खरल फाउंडेशन और राय रिजवान मंजूर सीनियर रहनुमा खरल फाउंडेशन ने कैंप का इफ्तिताह किया। हमेशा की तरह राय बारिश अली बानी जनरल सेक्रेटरी खरल फाउंडेशन के ज़रिए सरपरस्ती कैंप लगाया गया। राय बारिश अली और राय गुलजार शाकिर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि खरल फाउंडेशन का 13वां फ्री आई कैंप है, जिसमें 165 मरीजों को अद्वियात, 85 को फ्री एनके और 25 मरीजों को ऑपरेशन का टाइम दिया गया। खबर शामिल करते हैं लाहौर से, जहां पैकेजेस DIC में सालगिरह की तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें CBA के मीडिया कोऑर्डिनेटर मुबशर कामियाना की सालगिरह के मौका पर लोगों ने खुसूसी शिरकत की। DIC के सीनियर प्रोडक्शन मैनेजर मोहम्मद अरमगान और मैनेजमेंट स्टाफ और CBA के एग्जीक्यूटिव मेंबर अरशद बेग, हामिद खान, वकास असगर, ताहिर यासीन और दीगर वर्कर्स ने भी सालगिरह की तकरीब में शिरकत की। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से, हमारे ब्यूरो चीफ मोअज़्ज़म खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन नादर चट्टा की हदायत पर 1 यूनिट स्टाफ कॉलोनी में 28 सरकारी मकानात गैर कानूनी काबजीन से वागुजार करवाने के बाद मेरिट पर पूरा उतरने वाले मुलाजमीन को अलाट कर दिए गए। अलाटमेंट लेटर्स देने की तकरीब से खिताब करते हुए कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन नादर चट्टा ने कहा कि अरसा दराज से सरकारी मकानात पर गैर कानूनी काबजीन से मकानात वागुजार कराकर मेरिट पर अलाटमेंट की गई है। उन्होंने कहा कि सरकारी मुलाजमीन अपनी जिम्मेदारियाँ कौमी खिदमत के जज्बा के साथ अंजाम दें। उन्होंने कहा कि मेरिट की बालादस्ती और सरकारी मुलाजमीन को सहूलियात की फराहमी से सरकारी अमूर में बेहतरी आती है। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन ने बताया कि मेरिट और शफाफियत के निज़ाम से सरकारी मकानात की अलाटमेंट का मरहला मुकम्मल किया गया है। उन्होंने हदायत की कि सरकारी रहाइश गाहों में मुकीम मुलाजमीन इन मकानात की देखभाल को यकीनी बनाएं। उन्होंने कहा कि बिल्डिंग डिपार्टमेंट PHA बहावलपुर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी इन कॉलोनियों की सफाई सुथराई और मरम्मत व बहाली के अमूर की मौसर निगरानी करे। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन ने असिस्टेंट कमिश्नर जनरल अख्तर मलिक और सीनियर क्लर्क मजहर इलाही को जानफशानी और ईमानदारी से अलाटमेंट का अमल मुकम्मल करने पर शाबाश दी और सीनियर क्लर्क मजहर इलाही को तारीफी सनद भी दी। इस मौका पर सरकारी रहाइश गाहें हासिल करने वाले मुलाजमीन का मेरिट और शफाफियत की बुनियाद पर फैसला करने पर कमिश्नर बहावलपुर डिवीजनल और उनकी टीम से इजहार तशक्कुर किया। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से, हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हुरम गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक पोलियो से बचाव की 5 रोज़ा मुहिम जिला भर में 28 अक्टूबर से शुरू होगी और इस दौरान 5 साल तक की उम्र के 8,24,000 से ज़ायद बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। इस सिलसिला में इंतजाम का जायज़ा लेने के लिए डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर डॉक्टर फरहान फरूक की ज़ेर सदारत इजलास मुनक्कद हुआ। इस मौका पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर समीरा रुबानी, असिस्टेंट कमिश्नर बहावलपुर सिटी मोहम्मद शकीब सरवर, असिस्टेंट कमिश्नर बहावलपुर सदर अहमद शेर गोंदल, CEO हेल्थ डॉक्टर आमर बशीर, DHO डॉक्टर खालिद चन्नर, डॉक्टर इफ्तिहार भट्टी, डॉक्टर अहमद अरसलान, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हेल्थ WHO के नुमाइंदगान और मुतल्लिका महकमों के अफसरान मौजूद थे, जबकि दीगर तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर्स ने वज़ीरिया वीडियो लिंक इजलास में शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ने कहा कि इंसदाद पोलियो मुहिम के दौरान कोई भी बच्चा पोलियो की वैक्सीन से महरूम ना रहे। उन्होंने महकमा सेहत और मुतल्लिका महकमों के अफसरान को हदायत की कि इंसदाद पोलियो टीमों की फील्ड में जाकर मौसर अंदाज में मॉनिटरिंग की जाए। उन्होंने कहा कि इंसदाद पोलियो मुहिम के दौरान मुतल्लिका इदारों के अफसरान बेहतर कोऑर्डिनेशन के साथ काम करें। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि इंसदाद पोलियो मुहिम को डिजिटलाइज किया जाए। कबल चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी डॉक्टर आमर बशीर ने ब्रीफिंग में बताया कि पोलियो से बचाव की मुहिम के दौरान 28 अक्टूबर से 30 अक्टूबर तक पोलियो टीमें घर घर जाकर 5 साल तक की उम्र के बच्चों को पोलियो से बचाव की वैक्सीन पिलाएंगी और किसी भी वजह से रह जाने वाले बच्चों को कैचअप एक्टिविटी के तहत 31 अक्टूबर और 1 नवंबर को पोलियो से बचाव की वैक्सीन पिलाई जाएगी। उन्होंने कहा कि पोलियो से बचाव की मुहिम के दौरान बच्चों को विटामिन A के कैप्सूल भी पिलाए जाएंगे। उन्होंने बताया कि पोलियो से बचाव की मुहिम के लिए 3,276 मोबाइल टीमें, 195 फिक्स्ड और 136 ट्रांजिट टीमें तश्कील दी गई हैं। उन्होंने बताया कि फील्ड में पोलियो टीमों की कारकर्दगी को मॉनिटर किया जाएगा। उन्होंने मजीद बताया कि इंसदाद पोलियो की मुहिम के दौरान 667 एरिया इंचार्ज और 132 यूनिट कौंसल मॉनिटरिंग ऑफिसर खिदमात सर अंजाम देंगे। जमात अहले हदीस के सियासी अमूर के इंचार्ज हाफिज अब्दुल वहाब रोपड़ी, मुफ्ती सैयद आशिक हुसैन हाफिज कासम रजा नकवी, मौलाना शकीलुर रहमान किबला कासम अली कासमी ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, माशरे में बदअमनी की एक बड़ी वजह
جھوٹی افواہ اور خبروں کا پھیلانا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو کوئی خبر پھیلانے سے پہلے اس کی اچھی طرح تحقیق کر لینے کا حکم دیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عاصم بدر کی اس رپورٹ میں۔ حافظ عبدالوہاب روپڑی اور مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام نے لاہور پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، کسی ملک اور قوم کی ترقی کے لیے قیام امن کا ہونا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ بدامنی، غربت، بدحالی اور انتشار مختلف جرائم کو جنم دیتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اہل مکہ پر اپنے احسان جتلاتے ہوئے انہیں فرمایا کہ میں نے تمہیں امن جیسی دولت سے مالا مال کیا ہے۔ معاشرے میں بدامنی کی ایک بڑی وجہ جھوٹی افواہوں اور خبروں کا پھیلانا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سورہ نساء میں صحابہ کرام کو حکم دیا گیا کہ وہ کوئی خبر سننے سے پہلے اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لٹائیں یا ایسے لوگوں کی طرف لٹائیں جو احوال کو سنوارنے کا اختیار رکھتے ہوں، تاکہ وہ اس کی جانچ پڑتال کرنے کے بعد اگر اس میں لوگوں کا فائدہ ہو تو پھر اسے نشر کیا جائے، بصورت دیگر اس سے گریز کیا جائے۔ عبدالوہاب روپڑی اور علماء کرام کا مزید کوہ نور نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا۔ خاص کر کے یہ سوشل میڈیا جو ہے اس پر بغیر تحقیق امن کے حصول کے لیے یہ کنسپٹ ہے کہ امن کو قومی ملی فریضہ بنتا ہے کہ ہم کسی خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے ہمارے نمائندے مدثر مظہر کی خصوصی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز پنجاب کے ویژن کے مطابق کرائم فری پنجاب، اسٹریٹ کرائم کی روک تھام اور شہریوں کے تحفظ کے لیے گشت کے نظام میں جدت۔ ضلع بھر کے تمام تھانوں میں تربیت یافتہ پولیس کے جوان ڈولفن اسکواڈ پر گشت کریں گے۔ ڈولفن فورس کو موٹر سائیکلیں، جدید اسلحہ اور حفاظتی ساز و سامان سے لیس کیا گیا ہے۔ ڈولفن فورس کی نگرانی بذریعہ کنٹرول روم DPO آفس سے عمل میں لائی جائے گی۔ جرائم پیشہ عناصر کی سرکوبی اور شہریوں کی جان مال کی حفاظت کے لیے پولیس سرگرم عمل ہے۔ SP آپریشن بلال محمود سلہری نے جوانوں کے ساتھ خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایک ماہ میں اچھی پرفارمنس دینے والے جوانوں کو انعامات اور تعریفی اسناد دی جائیں۔ خبر شامل کرتے ہیں پیرمال سے ہمارے تحصیل رپورٹر شکیل حیدر کی رپورٹ کے مطابق ٹوبہ ٹیک سنگھ آل پرائیویٹ سکولز کالجز کے پرنسپل سے DPO ٹوبہ ٹیک سنگھ عبادت نثار کی ملاقات۔ ہم کالجز اور سکولز اپنی تعلیم پر توجہ دینا کے ساتھ ساتھ ان طلباء کی اچھی تربیت کی جائے تاکہ وہ اس معاشرے کا اچھا شہری بن سکیں۔ اپنے اداروں کے واٹس ایپ گروپ بنائیں تاکہ طلباء کے والدین کو ان کے تمام تر سرگرمیوں کا پتہ چلتا رہے۔ ملاقات کے دوران پرنسپلز کو کہا ہے کہ اسٹوڈنٹس کو ہدایات جاری کریں، اپنی پڑھائی پر توجہ، اپنے اداروں کے CCTV کیمرے اور سیکیورٹی گارڈ ہونے چاہیے تاکہ امن و امان کی صورتحال قائم رہے۔ سمندری سے خبر شامل کرتے ہیں فیصل آباد کریم گارڈن ستیانہ روڈ پر 100 کروڑ مالیت کی 48 کنال 5 مرلے زمین پر قبضے کا معاملہ۔ لاہور ہائی کورٹ نے شیخ یوسف کے خلاف تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ سابقہ ڈپٹی میئر رہنما مسلم لیگ نون شیخ یوسف کے خلاف لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد میاں وقاص یعقوب کے ڈیرے پر بڑی پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ سمندری کریم گارڈن ستیانہ روڈ فیصل آباد 100 کروڑ مالیت کی 48 کنال 5 مرلے زمین پر قبضے کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ نے شیخ یوسف کے خلاف تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ سابقہ ڈپٹی میئر رہنما مسلم لیگ نون شیخ یوسف کے خلاف لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد میاں وقاص یعقوب کے ڈیرے پر بڑی پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ وقاص یعقوب نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ شیخ یوسف کے خلاف لاہور ہائی کورٹ نے کریم گارڈن کا فائنل حکم نامہ کر دیا۔ شیخ یوسف نے اوورسیز پاکستانی مقبول رسول کی 48 کنال سے زائد زمین پر قبضہ کر کے فروخت کیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے شیخ یوسف کے خلاف فیصلہ دیتے ہوئے 100 کروڑ مالیت کی پراپرٹی واپس مدعی مقبول رسول کے نام ٹرانسفر کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا۔ اوورسیز پاکستانی مقبول رسول نے اپنی زمین کی پاور آف اٹارنی وقاص یعقوب کو دے رکھی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے شیخ یوسف کے خلاف فیصلہ دیتے ہوئے مدعی کو 10 لاکھ روپے جرمانے کا حکم سنایا۔ لاہور ہائی کورٹ نے شیخ یوسف کے خلاف مقدمے کے اندراج کا بھی حکم سنا رکھا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو تمام میرے صحافی برادری، میرے بھائی، ان کا میں دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ لوگ ہمیشہ ساتھ دیتے ہیں اور میری ایک کال پر آتے ہیں، اس کا شکریہ کے لیے بھی الفاظ میرے پاس کم ہے۔ میری لیگل ٹیم کے سعید ملک صاحب ایڈوکیٹ، یہ بھی ان کی بہاف پہ بھی آپ کا بہت شکریہ۔ یہ چونکہ ہمارے پاس لاہور سے آئے ہیں تو یہ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ ہماری صحافی برادری ہمارا کتنا ساتھ دیتے۔ تو میں نے ان سے کہا کچھ تو میرے ساتھ کھیلتے ہوئے بڑے ہوئے ہیں، کچھ کے ہاتھوں میں جو ہے کھیل کے بڑا ہوں۔ تو اینی ویز یہ تو ایک ہماری فیملی ہے، صحافی تو نہیں ہے، سب فیملی ہیں۔ اصل مدعے کی طرف آتے ہیں جی۔ مدعا ایسا تھا کہ جی ہمارے انکل ہیں گلاسگو میں، اسکاٹ لینڈ میں، مقبول حسین رسول صاحب، ماشاءاللہ ایک ویل نون بزنس مین وہاں پر UK میں، اور پولیٹیکلی بھی وہاں پر ویل کنیکٹڈ۔ تو انہوں نے یہاں پاکستان میں انویسٹمنٹ کی تھی
جو کہ 48 کنال آئی تھنک کتنے مرلے تھے 48 کنال کچھ مرلے ہیں وہ انہوں نے ایک شیخ یوسف صاحب ہیں فیصل آباد کے سابقہ ڈپٹی لارڈ میئر بھی ہو رہے ہیں فیصل آباد میں اور انہوں نے یہ ابھی ریسنٹ الیکشن بھی نون لیگ کی ٹکٹ پہ جو تھا وہ کنٹیسٹ کیا تھا ایم پی اے کا تو انہوں نے یہ جگہ جو ان سے یہ جگہ خریدی گئی تھی لیکن انہوں نے کیا کیا انہوں نے مقبول صاحب کی جگہ کسی اور کو پیش کر کے متعلقہ جو انتظامیہ تھی اس کے ساتھ ملی بھگت کر کے انہوں نے اس جگہ کو فراڈ سے منتقل کر دیا اس کی رجسٹری دوسرے لوگوں کے نام کروا دی تو مقبول صاحب چونکہ بیمار تھے جب وہ پاکستان آئے ان کو اس سارے واقعے کا پتہ چلا اور چونکہ شیخ صاحب جو تھے اس وقت کے گورنر تھے ان کے بزنس پارٹنر بھی تھے گورنر صاحب جو تھے ان کی بڑی سپورٹ کرتے تھے اور انہی گورنر صاحب نے ہی مقبول صاحب کو ان سے ملاقات کروائی تھی کہ آپ یہاں پر انویسٹمنٹ کریں تو یہ دو جگہوں پر انویسٹمنٹ تھی ایک جگہ تھی جو کریم گارڈن ہے اور اس کے علاوہ ایک اور جگہ جڑا والا جو اس کے بعد انشاءاللہ اب ہم اس کو بھی ہماری لیگل ٹیم پرسو کرے گی اینی ویز یہ ہم نے جو تھا ہم اس وقت انتظامیہ کے پاس گئے ہیں اسسٹنٹ کمشنر کے پاس ہم نے ہر لیگل جو انتظامیہ کے تھرو ڈپٹی کمشنر اینٹی کرپشن ہر جگہ گئے لیکن چونکہ اس کا ایک سیاسی اثر رسوخ تھا شیخ یوسف کا تو اس وقت کے موجودہ گورنر نے بھی اس کا پورا ساتھ دیا تو ہم جو تھے ہماری کسی نے کوئی سنوائی نہ کی تو پھر ہم نے جو تھا یہ عدلیہ کا جو تھا راستہ جو اختیار کیا اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کا دن جو ہے ایک سنہری دن ہے ان لوگوں کے لیے جو اوورسیز پاکستانی ہیں اور جو پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے سے ڈرتے تھے جن کی زمینوں پر قبضے ہوتے تھے عدلیہ نے وہ اعتماد ان کا بحال کروایا ہے اور ماشاءاللہ سے سول کورٹ سے سیشن کورٹ سے اور ہائی کورٹ سے ہم یہ ماشاءاللہ جو ہے ہائی کورٹ نے بھی ہمارے حق میں اور انہوں نے باقاعدہ شیخ یوسف کو فراڈیا ڈکلیئر کیا ہے ٹھیک ہے جی اور ہم نے یہ اس کو ون کیا ہے اور ہائی کورٹ نے ماشاءاللہ بڑی جو عدلیہ ہے انہوں نے بڑا انصاف کا بول بالا کیا اور جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں ان کا اعتماد مکمل طور پر بحال کیا پریس کانفرنس کا مطلب یہ تھا کہ ایک تو تمام پاکستانی جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں ان کا اعتماد بحال ہونا چاہیے پاکستان میں وہ یہ سمجھے کہ اگر آپ عدلیہ کا لیگل رستہ اختیار کرتے ہیں تو آپ کو انصاف کی توقع ہے اس جیسے فراڈیے آپ کا کچھ نہیں کر سکتے اس کیس کے دوران ہمیں کافی دھمکیاں بھی آئیں ہمیں بہت کچھ جو تھا ہم نے اس کو برداشت کیا لیکن الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اور ہماری لیگل ٹیم کی کاوشوں سے اور جیسا میں نے کہا کہ عدلیہ پہ ہمیں پورا یقین تھا اعتماد تھا اور الحمدللہ سول سیشن ہائی کورٹ ہم یہ تینوں جگہ سے ہم نے الحمدللہ جو ہے دونوں جگہوں سے ہم نے ون کیا تیسری جگہ پہ انہوں نے ریویژن کے لیے دائر کیا تھا شیخ نے تو اس کو بھی ہائی کورٹ میں تو ہائی کورٹ نے اس کے فیصلے کو بالکل ہی مانا بلکہ انہوں نے ان کو جو تھا فراڈیا ڈکلیئر کیا اس کے اوپر جو ہے مزید آپ کو لیگل بتانے کے لیے میں تکلیف دوں گا ہمارے سعید ملک صاحب ہماری لیگل ٹیم کا حصہ ہے یہ آپ کو مزید اس پہ بریف کریں گے جی سعید صاحب جی بسم اللہ الرحمن الرحیم تھوڑا سا بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اور میرے ساتھ باقی لیگل پینل جس میں شکیل ناصر صاحب ایڈوکیٹ ہیں ہمیں اوورسیز مقبول حسین رسول نے بطور وکیل انگیج کیا جن کے پاور آف اٹارنی جو ہے وقاص صاحب اور ان کے ایک بھانجے خالد صاحب تھے ان کے تھرو ہم اس کیس میں انٹر ہوئے اور ہم نے الحمدللہ محنت کی اور کوشش کی کہ ہم انصاف جو ہے وہ اپنے کلائنٹ کو دلوا سکیں اس سلسلے میں ایز اے لائر جو ہم سے لیگل ایفرٹ ہوئی ہم نے کی اور الحمدللہ اللہ پاک نے ہمیں بہت زیادہ کامیابی دی ہمارا جو سیشن کورٹ ہے وہاں سے ہم جو ہے وہ ون ہوئے پھر رسپونڈنٹ نے اپیل فائل کی عدالت عالیہ میں اور وہاں پر جو اپیل ہے الحمدللہ انہوں نے ریویژن کی شکل میں فائل کی اور جو ریویژن ہے وہ خارج ہو گئی اور خارج بھی بیسیکلی وہ نہیں سمپل ہوئی اس کے ساتھ جو ہے وہ 10 لاکھ روپیہ بطور جرمانہ ہرجانہ اور کاسٹ کے ساتھ وہ جو ریویژن تھی وہ خارج ہوگی عدالت عالیہ نے خارج کر دی اور اس میں جو ہمارے سائل ہیں وہ ایک اوورسیز پاکستانی ہیں اور ان کا اعتماد بھی پاکستان پہ بحال ہوا اور ہم عدالت عالیہ کا شکر گزار ہیں اور ہم تمام عدالتوں کے شکر گزار ہیں جنہوں نے انصاف کا بول بالا کیا اور میرے سائل کو میرے موکل کو انصاف ملا
खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हुरम गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर डॉक्टर फरहान फरूक की ज़ेर सदारत ज़िला बहावलपुर के सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम की आउटसोर्सिंग के हवाले से इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में हुकूमत पंजाब के सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत ज़िला बहावलपुर के तहसीलों के सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम की आउटसोर्सिंग पर अब तक होने वाली पेशरफ्त का जायज़ा लिया गया। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर बहावलपुर सिटी शकीब सरवर, असिस्टेंट कमिश्नर बहावलपुर सदर अहमद शेर गोंदल, डिप्टी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट खुर्शीद अहमद, CEO बहावलपुर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी मोहम्मद नईम अख्तर, असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट बहावलपुर सदर एजाज लशारी, चीफ ऑफिसर जिला कौंसल नसरुल्लाह मलक, बहावलपुर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के अफसरान और मुतल्लिका तहसीलों में आउटसोर्सिंग के हवाले से कामयाब होने वाले कॉन्ट्रैक्टर्स मौजूद थे, जबकि तहसील अहमदपुर शर्किया, तहसील हासिलपुर, तहसील हैरपुर टामावाली और तहसील जसमान के असिस्टेंट कमिश्नर ने बजरिया वीडियो लिंक इजलास में शिरकत की। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बहावलपुर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी मोहम्मद नईम अख्तर ने डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि हुकूमत पंजाब ने देही आबादियों और दूर दराज इलाकों का मेयारे सफाई बुलंद करने और इसे शहरी सतह पर लाने के लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम को आउटसोर्स करने के हवाले से फ्लैगशिप मॉडल का आगाज़ किया है, जिससे सफाई सुथराई और सेहतमंद माहौल के समरात की निचली सतह तक मुंतकिली मुमकिन हो सकेगी। उन्होंने बताया कि ज़िला बहावलपुर की तमाम तहसीलों की आउटसोर्सिंग का अमल मुकम्मल कर लिया गया है और इस दौरान तहसील जसमान, तहसील हासिलपुर, तहसील हैरपुर टामेवाली, तहसील बहावलपुर सदर के लिए बोली में कामयाब होने वाले कॉन्ट्रैक्टर्स को शॉर्ट लिस्ट कर लिया गया है और इन्हें बहुत जल्द वर्क अवार्ड जारी कर दिया जाएगा। उन्होंने मज़ीद बताया कि तहसील अहमदपुर शर्किया की आउटसोर्सिंग के लिए किसी पार्टी की बोली में शिरकत न करने के बायस दोबारा टेंडर जारी कर दिया गया है, जिसे जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा, जबकि तहसील बहावलपुर सिटी का सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम आउटसोर्स नहीं किया जाएगा। खबर शामिल करते हैं बुरेवाला से। हमारे ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद इरफान जमील की रिपोर्ट के मुताबिक बुरेवाला तहसील हेड क्वार्टर अस्पताल में साइकिल स्टैंड पर अजाफी चार्जेस वसूली की सोशल मीडिया पर शिकायत पर असिस्टेंट कमिश्नर मलिक फ़ारूक अहमद ने एक्शन ले लिया। उन्होंने मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर इमरान भट्टी और साइकिल स्टैंड के ठेकेदारों को अपने दफ्तर में तलब करके इनसे तफसीली मीटिंग की, जिसमें उन्होंने मुकर्रर चार्जेस से ज़ायद वसूल करने पर ठेकेदार को सख्त कार्रवाई का अंदिया दे दिया। असिस्टेंट कमिश्नर मलिक फ़ारूक अहमद का कहना था कि दोबारा आवाम की शिकायत पर बिला तफरीक और सख्त कार्रवाई करेंगे। दरिस्ना असिस्टेंट कमिश्नर मलिक फ़ारूक अहमद ने लुडन रोड, मोजा सलदेरा और दीगर मकामात पर कायम पेट्रोल पंप की चेकिंग के दौरान पैमानों में कमी और दीगर कानून शिकनी पर 3 पेट्रोल पंप को सील कर दिया, जबकि 495 EB के करीब वाक़या चिकन शॉप बिन मोड़ जमलेरा पर वाक़या ज़रियत ब्यात की दुकान को भी हज़ारों रुपये जुर्माने किए गए और गैस रिफिलिंग की दुकान के खिलाफ भी कार्रवाई की गई। असिस्टेंट कमिश्नर मलिक फ़ारूक अहमद का कहना था कि शहरियों की शिकायत पर इन्हें नज़रअंदाज करने की बजाय हमेशा तरजीही बुनियादों पर हल करने की कोशिश की है और इसमें कभी किसी दबाव या सिफारिश को अहम नहीं जाना। अपनी जिम्मेदारियां पूरे करने के लिए ये नशिस्त संभाली है और अपनी जिम्मेदारियां निभाते रहेंगे। कानून शिकन अफराद किसी भी तबके से हों या शोबे से अगर रिलीफ चाहते हैं तो एक ही रास्ता है, कानून शिकनी छोड़ दें, दूसरा कोई रास्ता मुमकिन नहीं। खबर शामिल करते हैं इस्लामाबाद से। हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िला इंतज़ामिया की ओपन डोर पॉलिसी शहरियों के मसाइल का हल, रोज़ाना की बुनियाद पर साइलिन की DC इस्लामाबाद से मुलाकातें, DC इस्लामाबाद की जानब से मसाइल के हल के लिए मौके पर अहकामात। ओपन डोर पॉलिसी के तहत मिलने वाले लीव पर शहरी खुश। ओपन डोर पॉलिसी का नफाज ज़िला इंतज़ामिया के तमाम दफातर में किया गया है। ज़िला इंतज़ामिया और शहरी मिलकर शहर के मसाइल हल कर रहे हैं। शहरियों के लिए दफातर के दरवाजे हमा वक्त खुले रखे गए हैं। शहरी बगैर किसी रेफरेंस से बराह रास्त मुलाकात के लिए तशरीफ़ लाएँ। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद हामिद काजी की रिपोर्ट के मुताबिक नारोवाल डिप्टी कमिश्नर सैयद हसन रज़ा की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट पोलियो एरिडिकेशन कमेटी का इजलास में CEO हेल्थ डॉक्टर नवीद हैदर, डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर बराए नेशनल प्रोग्राम डॉक्टर ज़ाहद रंधावा, नुमाइंदा आलमी इदारा सेहत डॉक्टर आकब, DSV मुजाहिद अली के अलावा डायरेक्टर एजुकेटर चौधरी अनवारुल हक समेत एजुकेशन, पुलिस और इंफॉर्मेशन दीगर महकमों के अफसरान ने शिरकत की। CEO हेल्थ डॉक्टर नवीद हैदर ने डिप्टी कमिश्नर नारोवाल को बताया कि इंसदाद पोलियो मुहिम जिला भर में 28 अक्टूबर तक 1 नवंबर जारी रहेगी। इस मुहिम के दौरान जिला भर में 5 साल से कम उम्र के 3,86,000 बच्चों को पोलियो वबा से तहफ़्फ़ुज़ की बाबत पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाए जाएंगे और इस मकसद के लिए ज़िले सतह पर मजमूई तौर पर 1292 टीमें ड्यूटी अंजाम देंगी। डिप्टी कमिश्नर सैयद हसन रज़ा ने हदायत की कि इंसदाद पोलियो मुहिम को कौमी फरीज़ा समझकर मुहिम को जोश व जज्बे से कामयाब बनाया जाए। इस सिलसिले में मामूली सी भी गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
मंडी बहाउद्दीन जफर इकबाल रांझा SHO थाना सिटी तैनात एक मंजे हुए मेरिट की बुनियाद पर काम करने वाले तजर्बाकार ऑफिसर को थाना सिटी में तैनात होने पर अवामुल नास का DPO मंडी बहाउद्दीन अहमद महिउद्दीन का शुक्रिया कि जफर इकबाल रांझा ने अपनी काबिलियत पर बीसों ऐसे केसेस को पाया तकमील तक पहुँचाया है जिनकी गुत्थी सुलझाना मुश्किल थी। उम्मीद की जाती है कि वो अपने तजर्बे की बुनियाद पर सिटी थाना के इलाके को जराइम पेशा अनासर से पाक कर देंगे। उनका मजीद कहना था कि कानूनी मदद के लिए 24 घंटे थाना सिटी की पुलिस तैयार है। अगर कोई शख्स किसी डर या दबदबे की वजह से परेशान या खौफजदा है तो वो मेरे नंबर पर मुझसे रब्ता कर सकता है। इब्राहिम हैदरी टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो ने यूसी चुकंडी के इलाके मरी गोट में वाटर सप्लाई स्कीम का इफ्तिताह किया। इस मौका पर टाउन चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो का इलाका मकीनों ने पुरतपाक इस्तकबाल करते हुए फूलों की पत्तियां निछावर की। इलाका मकीनों ने पीने के साफ पानी की सहूलत फराहम करने पर टाउन चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि गुज़िश्ता कई सालों से पीने के साफ पानी की सहूलत न होने की वजह से हमें काफ़ी मुश्किलात का सामना था। मज़ीद कराची से रिपोर्ट कर रहे हैं जुम्मन पताफी। इब्राहिम हैदरी टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो ने यूसी चौकुंडी के इलाके मरी गोट में वाटर सप्लाई स्कीम का इफ्तिताह किया। इस मौके पर टाउन चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो का इलाके मकीनों ने पुरतपाक इस्तकबाल करते हुए फूलों की पत्तियां निछावर की। इलाके मकीनों ने पीने के साफ पानी की सहूलियात फराहम करने पर टाउन चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि गुज़श्ता कई सालों से पीने की साफ पानी की सहूलियत न होने की वजह से हमें काफ़ी मुश्किलात का सामना था। टाउन चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो की जानिब से पीने के साफ पानी की सहूलियत फराहम करने पर हम उनके मशकूर और ममनून हैं। उम्मीद करते हैं कि इलाके के दीगर मसाइल को भी तरजीही बुनियादों पर हल किया जाएगा। इस मौके पर टाउन चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो ने कहा कि इलेक्शन के दौरान आवाम से जो वादे किए थे हम उन्हें पूरा कर रहे हैं। मरी गोट के रहायशियों की पीने की साफ पानी की सहूलियत फराहम करना कोई एहसान नहीं बल्कि हमारा अपना फ़र्ज अदा किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत पर बिला तारीफ आवाम को बल्दियाती सहूलियत आवाम को उनकी दहलीज पर फराहम कर रहे हैं। हमने आवाम के खाते में खिदमत करना हमारा फ़र्ज है। टाउन चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुल्क की वाहिद जमात है जो आवाम की खिदमत पर यकीन रखती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा किसी और जमात ने कराची में तरक्याती काम नहीं किए। दूसरी जमातें सिर्फ बातें करती हैं लेकिन अमली तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आवाम के मसाइल को हल कर रही है। पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के मंशूर पर अमल करते हुए इब्राहिम हैदरी टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से तरक्याती कामों की जाल बिछाएंगे। आवाम की बल्दियाती सहूलियात मुहैया करने के लिए मास्टरमाइंड तरतीब दिया गया है। इंशाल्लाह आने वाले वक्त में शहरी इलाके को मॉडल सिटी और गोठों को मॉडल विलेज में तब्दील करेंगे। इस मौके पर टाउन मेंबरान हाशिम लाशारी, नईम अब्बासी, हाजी मंजूर अरफानी, इलाके मौजूदीन कादर मरीज, सलाउद्दीन अरफानी व दीगर भी मौजूद थे। कैमरा टीम के साथ जुम्मन पिताफी, न्यूज़ मलिर कराची। वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज शरीफ का विजन सुथरा पंजाब को कामयाब बनाने के हवाले से MNA मलिक अफजल खोखर की हदायत पर मलिक अहसन अफजल खोखर की चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर LWMC से मुलाकात। हल्का NA 125 में सफाई के निज़ाम को बेहतर बनाने पर 2 घंटों तक मीटिंग जारी रही। सुथरा पंजाब कंट्रोल रूम जहां पूरे पंजाब की मॉनिटरिंग की जाती है का तफसीली विजिट किया। डिप्टी CEO औरंगजेब, मैनेजर एडमंड नासर करमानी, मैनेजर वीडियो वॉल शुएब डार ने तफसीली ब्रीफिंग दी। CELWMC बाबर साहब दीन ने हल्का में बेहतर इंतजामात करने के अहकाम जारी कर दिए। चूंग, माराका, सुंदर, मांगा मंडी, मिल अड्डा और रायवंड में मजीद वर्कर्स और मशीनरी मुहैया की जाएगी। जल्द ही तमाम हल्कों में डोर टू डोर वेस्ट कलेक्शन का अमल शुरू हो जाएगा। घरों से रिक्शा के जरिए वेस्ट कलेक्ट किया जाएगा। MNA मलिक अफजल खोखर की हदायत पर हल्का में बेहतरीन इंतजामात किए जाएंगे। और शामिल करते हैं बहावलपुर से हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन नादर चट्टा की हदायत पर 1 यूनिट स्टाफ कॉलोनी में 28 सरकारी मकानात गैर कानूनी काबजीन से वागुजार करवाने के बाद मेरिट पर पूरा उतरने वाले मुलाजमीन को अलाट कर दिए गए। अलाटमेंट लेटर्स देने की तकरीब से खिताब करते हुए कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन नादर चट्टा ने कहा कि अरसा दराज से सरकारी मकानात पर गैर कानूनी काबजीन से मकानात वागुजार कराकर मेरिट पर अलाटमेंट की गई है। उन्होंने कहा कि सरकारी मुलाजमीन अपनी जिम्मेदारियाँ कौमी खिदमत के जज्बा के साथ अंजाम दें। उन्होंने कहा कि मेरिट की बालादस्ती और सरकारी मुलाजमीन को सहूलियात की फराहमी से सरकारी अमूर में बेहतरी आती है। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन ने बताया कि मेरिट और शफाफियत के निज़ाम से सरकारी मकानात की अलाटमेंट का मरहला मुकम्मल किया गया है। उन्होंने हदायत की कि सरकारी रहाइश गाहों में मुकीम मुलाजमीन इन मकानात की देखभाल को यकीनी बनाएं। उन्होंने कहा कि बिल्डिंग डिपार्टमेंट PHA बहावलपुर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी इन कॉलोनियों की सफाई सुथराई और मरम्मत व बहाली के अमूर की मौसर निगरानी
کرے. کمشنر بہاولپور ڈویژن نے اسسٹنٹ کمشنر جنرل اختر ملک اور سینئر کلرک مظہر الہی کو جانبشانی اور ایمانداری سے الاٹمنٹ کا عمل مکمل کرنے پر شاباش دی اور سینئر کلرک مظہر الہی کو تعریفی سند بھی دی. اس موقع پر سرکاری رہائش گاہیں حاصل کرنے والے ملازمین کا میرٹ اور شفافیت کی بنیاد پر فیصلہ کرنے پر کمشنر بہاولپور ڈویژنل اور ان کی ٹیم سے اظہار تشکر کیا. خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق پولیو سے بچاؤ کی 5 روزہ مہم ضلع بھر میں 28 اکتوبر سے شروع ہوگی اور اس دوران 5 سال تک کی عمر کے 8,24,000 سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے. اس سلسلہ میں انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر بہاولپور ڈاکٹر فرحان فاروق کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا. اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر سمیرہ ربانی، اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور سٹی محمد شکیب سرور، اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور صدر احمد شیر گوندل، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر عامر بشیر، ڈی ایچ او ڈاکٹر خالد چنر، ڈاکٹر افتخار بٹی، ڈاکٹر احمد ارسلان، ڈپٹی ڈسٹرکٹ آفیسر ہیلتھ WHO کے نمائندگان اور متعلقہ محکموں کے افسران موجود تھے، جبکہ دیگر تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز نے بذریعہ ویڈیو لنک اجلاس میں شرکت کی. ڈپٹی کمشنر بہاولپور نے کہا کہ انسداد پولیو مہم کے دوران کوئی بھی بچہ پولیو کی ویکسین سے محروم نہ رہے. انہوں نے محکمہ صحت اور متعلقہ محکموں کے افسران کو ہدایت کی کہ انسداد پولیو ٹیموں کی فیلڈ میں جا کر مؤثر انداز میں مانیٹرنگ کی جائے. انہوں نے کہا کہ انسداد پولیو مہم کے دوران متعلقہ اداروں کے افسران بہتر کوارڈینیشن کے ساتھ کام کریں. ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ انسداد پولیو مہم کو ڈیجیٹلائز کیا جائے. قبل ازیں چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر عامر بشیر نے بریفنگ میں بتایا کہ پولیو سے بچاؤ کی مہم کے دوران 28 اکتوبر سے 30 اکتوبر تک پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کی ویکسین پلائیں گی اور کسی بھی وجہ سے رہ جانے والے بچوں کو کیچ اپ ایکٹیویٹی کے تحت 31 اکتوبر اور 1 نومبر کو پولیو سے بچاؤ کی ویکسین پلائی جائے گی. انہوں نے کہا کہ پولیو سے بچاؤ کی مہم کے دوران بچوں کو وٹامن اے کے کیپسول بھی پلائے جائیں گے. انہوں نے بتایا کہ پولیو سے بچاؤ کی مہم کے لیے 3,276 موبائل ٹیمیں، 195 فکسڈ اور 136 ٹرانزٹ ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں. انہوں نے بتایا کہ فیلڈ میں پولیو ٹیموں کی کارکردگی کو مانیٹر کیا جائے گا. انہوں نے مزید بتایا کہ انسداد پولیو کی مہم کے دوران 667 ایریا انچارج اور 132 یونٹ کونسل مانیٹرنگ آفیسر خدمات سر انجام دیں گے. ملتان سے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف ریحان روحانی MR روحانی کی سپورٹ سے کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈویژنل ڈاکٹر ناصر محمود بشیر کی زیر صدارت 9ویں تھل جیپ ریلی کے حوالے سے ویڈیو لنک اجلاس منعقد کیا گیا. اجلاس میں ڈپٹی کمشنر لیا امیرا بیدار، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر لیا اسد الرحمان سمیت ضلع کے دیگر محکمہ جات کے سربراہان نے شرکت کی. ملتان سے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف ریحان روحانی MR روحانی کی سپورٹ سے ریجنل پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ محمد سہیل چودھری نے ڈرائیونگ اسکول سے کورس مکمل کرنے والے شرکاء سے گفتگو کرنے کے بعد سرٹیفکیٹ اور ڈرائیونگ لائسنس تقسیم کیے. ملتان سے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف ریحان روحانی MR روحانی کی رپورٹ سے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو لیا محمد شاہد ملکہ ڈسٹرکٹ پبلک اسکول گرلز ونگ میں ورلڈ پولیو ڈے کے حوالے سے منعقد کی گئی تقریب میں خصوصی شرکت. اسسٹنٹ کمشنر لیا حارث حمید خان نیازی، سابق MMPA لالا طاہر رنداوا اور چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ ڈاکٹر شاہد ریاض سمیت شرکاء کی بڑی تعداد نے شرکت کی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز.